जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑनलाइन डिजिटल टीवी से तौसीफ़ हवासी एक बार फिर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज हम कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के मामले को लेके बैठे हैं। इस पे हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं कि गुज़श्ता 4 साल के दौरे हुकूमत में जो चांसलर साहब यहाँ पे मौजूद हैं, सदर ममलिकत फेडरल चार्टर यूनिवर्सिटी के जो चांसलर होते हैं, इस दौरानिए में जो कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की फैकल्टीज़ हैं, इनके डीन्स की जो तकर्रियाँ हुई हैं, उस पर मेरिट को कैसे बाईपास किया गया, और जो सीनियरिटी है उसको जब बाईपास किया जाता है तो फिर एकेडमिक जो स्टाफ होता है वो बदली का शिकार होता है, तो उसके जो नताइज यूनिवर्सिटी पे पढ़ते हैं उसकी क्या सूरत हाल है, वो हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में मौजूद तीनों फैकल्टीज़, जिनमें सोशल साइंसेस, नेचुरल साइंसेस और बायोलॉजिकल साइंसेस, इन तीनों फैकल्टीज़ में गुज़श्ता 4 साल के दौरानिए में जो चांसलर ऑफिस जो कि इस वक्त डॉक्टर आरएफ अलवी हैं बतौर सदर ममलिकत चांसलर हैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के, उनकी तरफ से जो डीन्स अप्रूव किए गए हैं उनका किसिया लेके हम आपके सामने हाज़िर हुए हैं। मेरे साथ कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की फैकल्टी के बहुत सारे मेम्बरान राब्ते में हैं, उनके साथ हम बैठते हैं। तो जो फैकल्टी मेम्बरान है, एकेडमिक स्टाफ है, उनका ये कहना है कि जब सीनियर्स को बाईपास किया जाता है, जिनका तजर्बा, जिनकी अहलियत और काबिलियत ज़्यादा है, जब उनको बाईपास करके एक जूनियर शख्स को एक किसी भी फैकल्टी का डीन लगाया जाता है, तो वो कैपेबल तो होता नहीं है, उसमें इतनी अहलियत तो होती नहीं है कि वो पूरी फैकल्टी को मैनेज कर सके, वो उन सारी चीज़ों को समझ नहीं रहा होता। लामहला वो मजबूर होता है उन सीनियर्स पे जो उसी फैकल्टी में मौजूद हैं, वो बार बार उनसे कंसेंट भी लेता है, उनकी मदद भी लेता है, लेकिन ओहदा डीन का जूनियर के पास होने की वजह से सीनियर्स बदली का शिकार होते हैं, और फिर जब सीनियर्स खुद डीन नहीं होंगे, वो प्रमोट नहीं करेंगे, वो उसको गाइड अच्छा नहीं करेंगे, और जूनियर जो अहल नहीं होगा, काबिल नहीं होगा, वो चीज़ों को चलाने की कोशिश करेगा, वो पॉलिसियाँ मुरतब करेगा, तो उसके दूरअस नताइज क्या निकलेंगे, उससे हम जो है हम लोग बेचैनी का शिकार हैं। जो हमारी एजुकेशन सेक्टर के माहिरीन तालीम हैं वो इससे शदीद कंफ्यूज हैं कि अगर हमारी सीनियरिटी जो है, हमारे जो सीनियर प्रोफेसर जो हैं, उनको उनका ग्रेड, उनकी अहलियत के मुताबिक उनको पोजीशंस नहीं दी जाएंगी और जूनियर के हवाले कर दी जाएंगी पूरी फैकल्टीज़, तो इससे माहिरीन के मुताबिक निज़ाम तालीम जो है और यूनिवर्सिटी की ग्रेडिंग और कैडर जो है वो शदीद मुतासर होगा। हम कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के इशू पे आज बात करने जा रहे हैं। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की 3 फैकल्टीज़ हैं, जिनमें नेशनल सोशल साइंसेज है, नेचुरल साइंसेज है और उसके बाद बायोलॉजिकल साइंसेज है। सदर ममलिकत जो डॉक्टर आरएफ अलवी हैं, इनकी तरफ से रवां बरस 2022 में फैकल्टी ऑफ जो सोशल साइंसेज है, इसके लिए उन्होंने अप्रूवल दी है डॉक्टर मोहम्मद इदरीस की बतौर डीनशिप के लिए। जो पैनल भेजा जाता है, ये भेजते हैं वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी जो होते हैं, जो इस टाइम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली शाह हैं, उनकी तरफ से पैनल भेजा जाता है 3 सीनियर प्रोफेसर्स का, और ये सीनियरिटी जो है वो एग्जामिन करती है जामिया की सिंडिकेट। वो जितने भी प्रोफेसर्स होते हैं यूनिवर्सिटी की, जितनी भी एम्प्लॉयमेंट होती है, उसकी सीनियरिटी जो है वो सिंडिकेट बनाती है, और फिर वाइस चांसलर उसमें से पैनल बना के भेजते हैं चांसलर ऑफिस को, और चांसलर ऑफिस जो है उन 3 नामों में से किसी एक की जो है वो अप्रूवल देते हैं। यहाँ पे मैं आपको ये बताता चलूँ कि इससे पहले हमेशा ये रवायत रही है कि जो चांसलर होते हैं जामिया के, वो वाइस चांसलर की तरफ से भेजे गए पैनल के तमाम उम्मीदवारों को बुलाते हैं, उनके इंटरव्यूज करते हैं, उनके बायोग्राफ चेक करते हैं, उनके रिज्यूम्स देखते हैं, उनके फिजिकल फिटनेस देखते हैं, उसके बाद वो किसी एक को जो है नॉमिनेट करते हैं बतौर डीन। लेकिन गुज़श्ता 4 साल में जब से डॉक्टर आरएफ अलवी यहाँ पे चांसलर का ओहदा उनके पास है, तब से कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की जितनी भी नॉमिनेशंस हुई हैं, जितनी भी तकर्रियाँ हुई हैं डीन्स की, किसी एक भी मौके पर जो पैनल भेजे गए हैं उनमें से किसी उम्मीदवार को बतौर इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया गया। और जितनी भी नामजदगियाँ की गई हैं उनमें सीनियरिटी को कैसे बाईपास किया गया है। मैं आपको बता रहा था कि सोशल साइंसेज में डॉक्टर इदरीस को, जो स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के बीपीएस के प्रोफेसर हैं, उनको बतौर डीन सोशल साइंसेज, फैकल्टी ऑफ सोशल साइंसेज लगाया गया है। जामिया की सिंडिकेट की तरफ से अप्रूव्ड जो सीनियरिटी लिस्ट है, इसमें डॉक्टर मोहम्मद इदरीस 32वें नंबर पर हैं, और इसी फैकल्टी के, इसी सोशल साइंसेज के डॉक्टर जफर जसपाल मोस्ट सीनियर प्रोफेसर हैं। उनका आईक्यू लेवल दुनिया में माना जाता है, वो पाकिस्तान में सीनियर एकेडमियन कहलाते हैं।
ان کی ہزاروں کی تعداد میں پبلیکیشنز ہیں. 2700 کے قریب ڈاکٹر ظفر جسپال کی بتایا جاتا ہے کہ پبلیکیشنز ہیں, یہ اس سے کم تھوڑی ہوں گی. لیکن اس کے باوجود جو ہے جونیئر ڈاکٹر کو اس فیکلٹی کا ڈین لگایا گیا ہے. ڈاکٹر ظفر جسپال کے علاوہ اسی فیکلٹی میں ڈاکٹر رضیہ سلطانہ جو ہیں ڈپارٹمنٹ آف ہسٹری کی پروفیسر, فل پروفیسر ہیں, اور وہ بھی بہت سینئر ہیں. وہ اس ٹائم پشاور یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہیں. شاید اس وجہ سے ان کو تو بائی پاس کیا گیا, لیکن ڈاکٹر ظفر جسپال کو بائی پاس کرنے کی کوئی وجود چانسلر آفس کی طرف سے یا کوئی کنسنٹ چانسلر آفس کی طرف سے وائس چانسلر آفس کو نہیں مانگی گئی. اس کے علاوہ دوسری جو اپائنٹمنٹ کی گئی ہے, تقرری کی گئی ہے ڈین کی, یہ فیکلٹی آف نیچرل سائنسز ہے. فیکلٹی آف نیچرل سائنسز کی جو پینل بھیجا گیا تھا وائس چانسلر کی طرف سے, اس میں ٹاپ سینئر جن کو رکھا گیا ہے وہ ہیں ڈاکٹر تصور حیات. ڈاکٹر تصور حیات ایک عالمی مایناز سائنٹسٹ ہیں. ان کا نام دنیا میں پہچانا جاتا ہے. حال ہی میں انہیں یورپین کنٹریز کی طرف سے انٹرنیشنل ایوارڈ بھی نوازا گیا ہے. وہ پاکستان میں میتھمیٹک کے مایناز ٹیچر بھی ہیں. ان کو وہ اس فیکلٹی میں سینئر ترین پروفیسر ہونے کے باوجود ان کو بائی پاس کر کے ڈاکٹر جاوید شبیر کو پروفیسر جو پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹسٹکس ہیں ان کو ڈین مقرر کیا گیا ہے. یہاں پہ بھی جو ہے سینئرٹی کو بائی پاس کیا گیا ہے. اس کے علاوہ ڈاکٹر جو جاوید شبیر کے علاوہ تیسری فیکلٹی ہے فیکلٹی آف بایولوجیکل سائنسز. فیکلٹی آف بایولوجیکل سائنسز میں ڈاکٹر تصور حیات کو, یہ ناظرین جو میں نے ابھی آپ سے شیئر کیا یہ 2021 میں کی گئی, اس میں ڈین شپ کے لیے تھی. 2022 میں جو تازہ ترین کی گئی ہے چانسلر آفس کی طرف سے تقرری وائس چانسلر کے لیے, اس میں بھی ڈاکٹر تصور حیات کا نام ہے. اور اس میں جو نئی تقرری کی گئی ہے ڈین کے لیے ان کا وہ ڈاکٹر شاہد حمید ہیں, جو سینئرٹی میں شاید چوتھا نمبر رکھتے ہیں. اور ڈاکٹر تصور حیات کو سینئر ہونے کے باوجود بھی جو ہے بائی پاس کیا گیا ہے. تیسری فیکلٹی بایولوجیکل سائنسز ہے. فیکلٹی بایولوجیکل سائنسز میں 3 سینئرس کے نام وائس چانسلر آفس کی طرف سے پینل کے طور پہ چانسلر آفس کو بھیجے گئے. اور چانسلر آفس میں 3 میں سے جو اوپر کے 2 نام تھے ان کو بائی پاس کر کے, جن میں ڈاکٹر عرفان ضیاء قریشی ہیں ڈپارٹمنٹ آف اینیمل سائنسز کے, اور ڈاکٹر فریہ حسن ہیں ڈپارٹمنٹ آف مائکرو بایولوجی کی. ان دونوں کو سینئر بائی پاس کرتے ہوئے پروفیسر ڈاکٹر ثروت جہان کو, جو ڈپارٹمنٹ آف زولوجی کے پروفیسر ہیں, ان کو جو ہے بطور ڈین فیکلٹی تعینات کیا گیا ہے. ڈاکٹر ثروت جہان سینئرٹی میں سنڈیکیٹ کی بنائی گئی سینئرٹی میں 23واں نمبر رکھتی ہیں. ناظرین, ہم آج کا یہ دکھڑا آپ کو یہاں پہ اس لیے بیٹھ کے سنا رہے ہیں کہ جو ملک کے اس ٹائم صدر مملکت ہے, جو بلیاز عہدہ چانسلر قائد اعظم یونیورسٹی بھی ہیں, وہ شاید اپنے زمانہ طالب علمی میں سیکنڈ گریڈ میں تھے, جن کو ایم بی بی ایس میں ایڈمیشن نہیں ملا, وہ بی ڈی ایس میں گئے اور بی ڈی ایس کا قانون وہ فالو کرتے ہوئے آج بھی دوسرے اور تیسرے اور چوتھے اور 32ویں نمبر کے لوگوں کو oblige کر رہے ہیں. پہلے نمبر کے بندے کو وہ یہاں پہ اپائنٹمنٹ نہیں دے رہے, نہ ہی ان کو سن رہے ہیں, نہ ہی ان کے حوالے سے کوئی ان کی طرف سے اعتراض بھیجا گیا ہے, اور نہ ہی ان کے حوالے سے کوئی کنسنٹ مانگی گئی ہے وائس چانسلر آفس سے. ہم اپنے قومی میڈیا میں بیٹھ کے بھی اس پہ بات کریں گے, اس پہ خبریں بھی لگائیں گے, اور اس کے اوپر جو متعلقین ہیں, جو ماہرین تعلیم ہیں, اس کی بھی رائے آپ کے ساتھ لے کے آئیں گے. اس کے اوپر فردر جو ماہرین تعلیم ہوں گے اس سے بھی بات کریں گے, ان کے انٹرویوز بھی کریں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.